औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हम क्लास 8 के साइंस का एक लेसन पढ़ रहे हैं जिसका नाम है सम नेचुरल फेनोमेना। यह है चैप्टर नंबर 15। तो इसमें मैंने आपको पढ़ाया कि नेचुरल फेनोमेना किसको कहते हैं। जो भी कुदरती चीज़ें हैं या कुदरती आफतें जो है आती हैं तो उनको कहते हैं हम नेचुरल फेनोमेना। जैसे बारिश है, बर्फ़ है, या सैलाब है, तूफ़ान है, बिजलियाँ गरजती हैं, ज़लज़ले आते हैं, बादल गरजते हैं, ये सब हैं नेचुरल फेनोमेना। यानी कि ये कुदरती तौर पर होते हैं, इंसान के बस में ये बिल्कुल भी नहीं है, ये इंसान के हाथ का काम नहीं है। तो इसमें मैंने पढ़ाया था, इस लेसन में हमें दो जो डिस्ट्रक्टिव नेचुरल फेनोमेना है वो है एक अर्थक्वेक और लाइटनिंग, जो बिजली गरजती है, और ज़लज़ला। इन दो चीज़ों के बारे में हमने इसमें पढ़ा। जैसे लाइटनिंग किसको कहते हैं, जो बिजली गरजती है उसको कहते हैं लाइटनिंग, और अर्थक्वेक हो गया ज़लज़ला। तो फिर मैंने आपको पढ़ाया था चार्जिंग बॉडीज़ जो होती हैं वो कैसे होती हैं। चार्ज कोई भी बॉडी वो होती है बाय रबिंग, जब रगड़ लगती है उनको तो उससे वो चार्ज होती है। और हमने ये भी पढ़ा था कि जो लाइटनिंग है पुराने ज़माने में बिल्कुल भी नहीं पता था इसके बारे में, तो आजकल अवेयर है, लोगों को पता है कि इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए। आजकल जब कंस्ट्रक्शन होती है मकानों की तो उस वक्त दीवार में लगाते हैं पाइप्स, वो बराबर ऊपर छत के बराबर होती है और नीचे ज़मीन में उसको गाड़ दिया जाता है। वो रॉड होती है आयरन रॉड। तो जब लाइटनिंग होती है, बिजली जब गरजती है, वो उस पर गिर के सीधी ज़मीन में जाती है। इससे इसका असर कोई भी मकान पर नहीं पड़ता है या उसमें रहने वालों पर नहीं पड़ता है, क्योंकि जो बिजली जब गरजती है तो उससे बहुत से नुकसानात होते हैं, इंसानी ज़िंदगी भी जा सकती है। तो उससे बचने के लिए एक तो हमें ये करना है कि हमें जो भी घरों में उस वक़्त ये प्लग्स लगा के होंगे बिजली के, चाहे फ्रिज का, चाहे राइस कुकर का, टीवी का, सारे फ़ोन का, सारे फ्रिज, सारे प्लग्स हमें निकालने हैं। या फ़ोन हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, क्योंकि ये ज़्यादा कैच करते हैं इसको लाइटनिंग को। और नहाना भी नहीं है, क्योंकि पानी को भी ये कैच करता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिससे हम लाइटनिंग से बच सकते हैं। और फिर हमने अर्थक्वेक के बारे में पढ़ा था, ज़लज़ला। ज़लज़ला होता क्या है, ये ज़मीन के अंदर जो ऊपर की लेयर है ज़मीन की क्रस्ट, उसमें कुछ प्लेट्स हैं, वो प्लेट्स कंटिन्यूसली चलते रहते हैं। जब वो प्लेट्स एक दूसरे के नीचे आ जाते हैं या एक दूसरे से टकरा जाते हैं तो उस वक़्त वो झटके लगते हैं ज़मीन को, ज़लज़ला होता है, अर्थक्वेक उसी को कहते हैं। तो इसके बाद हम आज पढ़ेंगे सेस्मिक या फॉल्ट जोन्स। तो बच्चों इसको हम सिस्मिक भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसका प्रोनाउंसिएशन है सेस्मिक या फॉल्ट जोन्स। तो जो इस ज़मीन की जो हदें हैं, साइड जो है ज़मीन की हदें हैं, हदूद हैं, तो वहाँ पे जो वो प्लेट्स हैं जो हमें पढ़ा, जो एक दूसरे से टकरा जाती हैं, जो ये प्लेट्स हैं जिनकी वजह से ज़लज़ला होता है, तो उनकी जो वो हदूद होती हैं ज़मीन के अंदर तो जहाँ पर वो ये वीक जोन्स होते हैं, वहाँ पर ये जहाँ पर कुछ जगहों पर जो इस प्लेट्स के जो हदूद होते हैं वो वीक जोन्स होते हैं। उनके हदूद पर, जहाँ पर साइड में बाउंड्री जो होती हैं इन प्लेट्स की। अब समझो, अब मैं ऐसे आपको समझाऊंगी कि ज़मीन के नीचे बहुत सारी प्लेट्स हैं, लेकिन जो हदों पर, जो बाउंड्रीज़ पर प्लेट्स हैं वो बहुत कमज़ोर होते हैं, वहाँ पर ज़्यादा ये ज़लज़ले होते हैं। इसीलिए उन एरियाज़ को कहते हैं सेस्मिक या फॉल्ट जोन्स। तो ये जो अर्थक्वेक होता है, जो ज़लज़ला होता है, इसकी ताकत जो है ये कितना है, इसकी शिद्दत जो है वो मेजर की जाती है एक स्केल पर, उसको कहते हैं रिक्टर स्केल। तो इस स्केल पर हम देख सकते हैं, मेजर कर सकते हैं कि जो अर्थक्वेक होगा ये कितना ताकतवर था, इसकी शिद्दत कितनी थी। तो जो ये रिक्टर स्केल पर जब किसी ज़लज़ले की हम देखेंगे कि इसकी शिद्दत 7 से ज़्यादा थी, 7 से ऊपर थी, 7 से ज़्यादा थी, तो ये माना जाता है कि ये बहुत नुकसानदेह होगा, इससे बहुत जो तबाहकारी है वो इससे बहुत ज़्यादा होगी।
تو جیسا کہ یہ اسکیل جو ریکٹر اسکیل ہے یہ لینئر نہیں ہے. لینئر مطلب یہ سیدھے سیریز میں نہیں جاتی ہے. جیسے آپ اسکیل جو ہوتی ہے آپ کو جیومیٹری باکس میں وہ اس پر سیدھے لکھا ہوتا ہے 1 2 میٹر 3 میٹر 4 میٹر. لیکن جو یہ ریکٹر اسکیل ہے یہ لینئر نہیں ہے، یعنی کہ اس پر اسٹریٹ لائن میں وہ سیریز نہیں ہوتی ہے. تو جو اس میں اگر 2 سے زیادہ میگنیٹیوڈ جو ہے، شدت جو ہے اگر 2 سے زیادہ بھی ہوگی، وہ بھی اس سے بھی لگتا ہے کہ وہ بھی یہ بربادی کا اس سے بھی تباہ کاریاں ہو سکتی ہیں، کیونکہ وہ سیدھے نہیں ہیں، وہ ٹیڑھی ہوتی ہے وہ اسکیل. تو اگر 2 پر بھی کسی وقت ہوگی تو وہ بھی یہ مطلب اس سے بھی بہت سی تباہ کاریاں ہو سکتی ہیں، کیونکہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ 2 ہی ہے، وہ 6 بھی ہو سکتا ہے 7 بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ اسٹریٹ لائن میں اسکیل نہیں ہے. تو دوسرا ہے سائزمک ویوز، لہریں. تو جب یہ زمین کے اندر جھٹکے لگتے ہیں اس زلزلے سے آپ کو پتہ ہے زلزلے سے کیا ہوتا ہے زمین کو، تو وہاں پر کچھ جھٹکے لگتے ہیں. تو ان جھٹکوں سے جب وہ لگتے ہیں تو وہاں پر لہریں بن جاتی ہیں، جن کو کہتے ہیں سائزمک ویوز. تو یہ جو سائزمک ویوز ہے یہ ایک انسٹرومنٹ ہے، ایک آلہ ہے جسے ریکارڈ کیے جاتے ہیں یہ. تو اس انسٹرومنٹ کو کہتے ہیں سیزموگراف. اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں ایک راڈ ہوتی ہے یا پینڈلم ہوتا ہے جو وائبریٹ ہونا شروع ہوتا ہے. جب یہ جھٹکے لگتے ہیں، جھٹکے لگنے شروع ہوتے ہیں تو وہاں پر اس میں وائبریشن ہوتی ہے اس راڈ میں. تو اس سے یہ سیزمک ویوز جو ہے ان کو ریکارڈ کیا جاتا ہے. تو بچوں اب ہم دیکھیں گے جو یہ ارتھ کویکس ہوتے ہیں، زلزلے ہوتے ہیں، ان سے بچنے کے لیے ہمیں کچھ احتیاط برتنی ہے. وہ کیا ہے، اگر ہم گھر کے باہر ہیں تو ہمیں کسی کلیئر جگہ پر بیٹھنا ہے. بالکل اس جگہ پر نہ کوئی بلڈنگ ہونی چاہیے، نہ کوئی درخت ہونا چاہیے، بالکل کلیئر ہونی، وہ صاف ہونی چاہیے وہ جگہ. اور دوسری چیز، اگر ہم کسی گاڑی میں بیٹھے ہیں تو ہمیں گاڑی سے بالکل بھی نہیں اترنا ہے، بلکہ آہستہ آہستہ چل کے اس گاڑی کو وہاں پر لے جانا ہے جہاں پر بالکل کلیئر ہو، نہ پیڑ ہو سائڈ میں، نہ مکان ہو، نہ کوئی بلڈنگ ہو. تب تک اسی گاڑی میں رہنا چاہیے جب تک نہ یہ جھٹکے ختم ہو جائیں. اور اگر ہم گھر کے اندر ہیں تو گھر کے اندر ہمیں ایک کام کرنا ہے، ہمیں ٹیبل کے نیچے بیٹھنا ہے، کسی ٹیبل کے نیچے، جب تک یہ جو یہ جھٹکے ہیں زلزلے کے ختم ہو جائے، یہ رک جائیں. اور ہمیں بالکل یہ احتیاط کرنا ہے کہ کوئی بھاری چیز یا کوئی لمبی چیز جس کا خدشہ ہو کہ یہ گر جائے جھٹکوں سے، تو اس کے نزدیک نہیں بیٹھنا ہے. اور جو یہ سیزمک ایریاز ہے وہاں پر جو بلڈنگس ہیں وہ کیسی بننی چاہیے، اور یا تو وہ مٹی جو ہے مٹی سے بننی چاہیے، اور ان کا جو چھت ہے وہ بالکل ہلکا ہونا چاہیے، زیادہ بھاری جس طرح آج کل بناتے ہیں کنسٹرکشن میں چھت جو ہوتے ہیں مکانوں کے، وہ بہت بھاری ہوتے ہیں. آدھے لکڑی لگاتے ہیں اور آدھے اس میں لوہا لگاتے ہیں اور پھر ٹین چڑھاتے ہیں، تو اس سے بھاری بن جاتا ہے. تو جو سیزمک ایریاز ہیں وہاں پر یہ جو بلڈنگس ہیں وہ مڑ کی بنی ہونی چاہیے مٹی کے، اور جو ان کے چھت ہونے چاہیے وہ بالکل ہلکے ہونے چاہیے، تاکہ اگر وہ گر بھی جائیں تو زیادہ نقصان نہ ہو ان سے. اور جو ان مکانوں میں الماریاں ہوں گی، شیلوز ہوں گے تو وہ بالکل فکس ہونے چاہیے دیوار کے ساتھ، ان کو کیلوں سے فکس کرنا ہے. اور جب یہ زلزلے ہوتے ہیں بہت سی جگہوں پر جب یہ زلزلے ہوتے ہیں ان جھٹکوں کی وجہ سے بہت سی جگہوں پر آگ بھی لگتی ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کبھی گیس جلا ہوگا، کبھی کوئی شارٹ سرکٹ ہوگا بجلی کا، تو اس وجہ سے وہاں پر آگ لگ جاتی ہے. تو وہاں پر رہنے والوں کو یہ، یا کسی بھی جگہ ہمیں کوئی بھی عام جگہ بھی ہوگی تو وہاں پر ہمیں جو فائر ایکسٹنگوشر ہے، جو میں نے آپ کو پڑھایا فائر ایکسٹنگوشر جس سے ہم آگ بجھا سکتے ہیں، وہ چیزیں ہمیں گھر میں موجود رکھنی ہے، تاکہ اگر کسی وقت ایسی کوئی آفت آ جائے، قدرتی آفت، تو ہم اس سے آسانی سے بچ سکیں. تو بچوں امید ہے کہ آپ کو یہ چیپٹر نمبر 15 سم نیچرل فینومینا آپ پورا سمجھ آیا ہوگا. تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.